बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम डियर वीवर्स। सब्जेक्ट मेरा है पब्लिक एडमिनिस्ट्रेशन और आज जिस टॉपिक पे मैं डिस्कशन कर रही हूँ वो है प्रिंसिपल्स ऑफ पब्लिक एडमिनिस्ट्रेशन। तो इस हिसाब से हम देखते हैं कि पब्लिक जो एडमिनिस्ट्रेटर्स हैं उनका काम पब्लिक को सर्व करना है। इसके अलावा हम देखते हैं कि इनका काम जो है वो जो इनके पॉलिटिकल एग्जीक्यूटिव्स जो अवाम के रिप्रेजेंटेटिव्स हैं उनकी बनाई हुई पॉलिसीज़ के तहत जो है वो एडमिनिस्ट्रेशन चलाना होता है। लास्ट वीडियोस में मैंने इनके जो इम्पोर्टेंस है या इनका जो तरीक़ेकार है वो मैंने बताया। अब प्रिंसिपल्स की बात हम कर रहे हैं तो पब्लिक एडमिनिस्ट्रेशन जो है ये किसी प्रिंसिपल्स के ऊपर काम करते हैं और इन्हीं प्रिंसिपल्स के ऊपर काम करते हुए चूँकि ये जनरल प्रिंसिपल्स है, यूनिवर्सल प्रिंसिपल्स है, तो जितने भी तरक्की याफ्ता ममालिक है या जितने भी दुनिया में ममालिक है वो जब लोगों को सर्व करते हैं और उनकी डेवलपमेंट होती है तो वो इन्हीं प्रिंसिपल्स के ऊपर जो है वो काम करते हैं और इन्हीं प्रिंसिपल्स के ऊपर चलकर ही वो उन्होंने डेवलपमेंट की है। अब ये डिपेंड करता है पॉलिटिकल एग्जीक्यूटिव के ऊपर, लोगों के ऊपर कि वो उन लोगों से स्पेशली के लोग जो है वो किस तरह के अपने लिए रिप्रेजेंटेटिव्स मंतखब करते हैं और जिस तरह से वो रिप्रेजेंटेटिव मंतखब करेंगे उसी तरह से वो रिप्रेजेंटेटिव्स जो है वो इस पब्लिक एडमिनिस्ट्रेटर से वो काम लेंगे। तो ये कोई एक सिंगल लेडर नहीं है, ये एक पूरी सीरीज़ है जिसमें हम देखते हैं कि किस तरह से एक सोसाइटी के अंदर एक ग्रुप अपना किरदार अदा करता है, फिर उनका जो किरदार वो जिस तरह से रिस्पॉन्सिबली अपना किरदार अदा करता है तो उसका वही रिस्पॉन्सिबिलिटी जो बनती है वो जिस रिस्पॉन्सिबिलिटी से वो अपने लिए पॉलिटिकल एग्जीक्यूटिव्स को या रिप्रेजेंटेटिव्स को इलेक्ट करते हैं और वही रिस्पॉन्सिबिलिटी जो है वो फिर आगे जाकर पब्लिक एडमिनिस्ट्रेटर से काम लेते हैं। तो आज हम देखते हैं कि पब्लिक एडमिनिस्ट्रेटर, इस वीडियो में हम देखेंगे कि पब्लिक एडमिनिस्ट्रेशन जो है वो क्यों इतनी ज़्यादा उसकी इम्पोर्टेंस जो है वो बढ़ गई है। इसीलिए कि जो मॉडर्न दुनिया है वो एक्सपेंड होती चली जा रही है, तो उस हिसाब से उनके जो फंक्शन है पब्लिक रिप्रेजेंटेटिव, जो पब्लिक एडमिनिस्ट्रेटर्स का फंक्शन है वो भी बढ़ता चला जा रहा है। उसमें यह है कि डेफिनेटली पहला काम जो है वो यही है कि राइज ऑफ इंडस्ट्रियलाइजेशन हो गई है। जब इंडस्ट्रियलाइजेशन की ज़्यादा राइज हो गई है तो उसके हवाले से अर्बनाइजेशन भी ज़्यादा हो गई है। लोग जो है वो रोज़गार के लिए और फैसिलिटीज़ के लिए गांव से शहरों की तरफ उनका रुख जो है वो हो गया है। तो ज़ाहिर है जब तरक्की होती है और एक्टिविटी इंसानों की बहुत ज़्यादा होती है, लोगों को जॉब्स जो है वो उन इंडस्ट्रीज़ में मिल जाते हैं जिसकी वजह से वो फ्रॉम वन सिटी या फ्रॉम वन प्लेस टू अनदर प्लेस वो मूवमेंट करते हैं। तो उस हिसाब से जो है वो जो एडमिनिस्ट्रेशन है उसकी जो रिस्पॉन्सिबिलिटी है वो बढ़ जाती है और स्टेट की रिस्पॉन्सिबिलिटी जो है वो भी उसी लिहाज से बढ़ जाती है। फिर उसके बाद हम देखते हैं कि जो स्टेट की फ़िलॉसफी है वो भी चेंज हो गई है। बिकॉज़ पहले जो स्टेट था जहाँ पे कम पॉपुलेशन थी, कम एक्टिविटी थी, तो उसको हम पुलिस स्टेट कहते थे। बिकॉज़ वहाँ पे सिर्फ जो ज़्यादा काम होता था वो मेंटेनेंस ऑफ लॉ एंड ऑर्डर होता था टू प्रोटेक्ट द लाइफ एंड प्रॉपर्टी ऑफ द पीपल। लेकिन विद द पैसेज ऑफ टाइम अब जो है वो बहुत ज़्यादा एक्टिविटीज़ इंसानों की हो गई है। तो उस हिसाब से हम देखते हैं कि स्टेट्स जो है वो अब पुलिस स्टेट के कंसेप्ट से निकलकर वेलफेयर स्टेट्स के कंसेप्ट में दाखिल हो गई हैं। 19th सेंचुरी में हमने देखा कि बहुत सारे जो डेमोक्रेसीज़ है वो इस्टेब्लिश हो गई। बहुत सारी रियासतें जो है वो डेमोक्रेटिक हो गई, उनके यहाँ पर जो बादशाहत या जो आमरीत थी वो ख़त्म हो गई। एक्सेप्ट फ्यू अंडर डेवलप्ड कंट्रीज़ जो है वो उनके हवाले से या थर्ड वर्ल्ड कंट्रीज़ के हवाले से हम अगर बात करें तो उसमें अभी भी कुछ ऐसे स्टेट्स हैं जो कि डिक्टेटरशिप के अंदर है या फिर हम देखते हैं कि उनमें वही हुक्मरानियत, बादशाहों वाली हुक्मरानियत जो है वो चल रही है, वरना मेजॉरिटी ऑफ द स्टेट्स जो है वो डेमोक्रेटिक स्टेट्स जो है वो बन गए हैं। तो जब डेमोक्रेटिक स्टेट्स का कंसेप्ट आता है तो ऑटोमेटिकली एक वेलफेयर स्टेट का कंसेप्ट जो है वो आता है और स्टेट की चूँकि वेलफेयर स्टेटस हो गई है यानी फलाही रियासतें बन गई हैं,
جس کا کام جو ہے وہ اپنے سٹیزنس کو زیادہ سے زیادہ فیسلٹیز پرووائڈ کرنا ہے، زیادہ سے زیادہ جو ہے وہ ان کو ڈیولپمنٹ کے اپرچونیٹیز دینے ہیں، ان کے ہر اسپیکٹ آف لائف کو کور کرنا ہے، پروٹیکٹ کرنا ہے، اور اس کے لیے رولز ریگولیشنز بنانے ہیں۔ تو اس حساب سے ہم دیکھتے ہیں کہ پہلے جو ہے وہ ہر جگہ پہ کسی کلومیٹرز کے اوپر جو ہے وہ ایک ہاسپٹل ہوتا تھا یا اسکول کالج ہوتا تھا۔ اب ہم دیکھتے ہیں کہ جگہ جگہ جو اسکولز جو ہے وہ گلی محلوں میں کھل گئے ہیں، کالجز کھل گئے ہیں، ہاسپٹلس کھل گئے ہیں، بیسک ہیلتھ یونٹس جو ہے وہ کھل گئے ہیں۔ اس کے علاوہ ہم دیکھتے ہیں کہ پاسپورٹ کے آفیسز، نادرا کے آفیسز پاکستان میں آپ دیکھیں جگہ جگہ جو ہے یہ چیزیں، یہ ایکٹیویٹیز جو ہے یہ ہو رہی ہے۔ تو اس حساب سے جو ہے وہاں پر بھی پبلک ایڈمنسٹریشن کے جو فرائض ہیں وہ زیادہ ہو گئے ہیں، بیکاز اسٹیٹ کے فنکشنز جو ہے وہ زیادہ ہو گئے ہیں۔ پھر ہم دیکھتے ہیں کہ جب ورلڈ وار فرسٹ اینڈ ورلڈ وار سیکنڈ ہوا تو اس کے بعد جو ہے وہ دنیا انٹرنیشنل جو گلوبل ولیج ہے اس کا کنسیپٹ ڈیولپ ہو گیا ہے۔ اس لحاظ سے بھی ہم دیکھتے ہیں کہ جتنے بھی کوئی بھی ریاستیں ہیں اپنی فارن پالیسی چلانا اور اس کے حساب سے جو ہے وہ فارن ریلیشنز چلانا، اپنے لوگوں کو باہر بھیجنا، باہر کے لوگوں کو اپنے ملک میں اکوموڈیٹ کرنا، اور انویسٹمنٹ باہر کے ممالک میں انویسٹمنٹ کرنا، اور باہر کے ممالک کے انویسٹمنٹ اپنے ملک میں لے کر آنا، امپورٹ ایکسپورٹ کا یہ کام، یہ سارا کام جو ہے یہ اب شروع ہو گیا ہے بیکاز آف دا انٹرنیشنلائزیشن کے بہت زیادہ جو ہے وہ ٹریول کرنا جو ہے وہ زیادہ ہو گیا ہے۔ لہٰذا اب انٹرنیٹ کی وجہ سے اور بھی یہ فیسلٹیز بڑھ گئی ہے، تو اس لیے اسٹیٹ کا جو فنکشن ہے وہ زیادہ ہو گیا ہے، اور ان سب چیزوں کو کور کرنے کے لیے اب اسٹیٹ نے مختلف ڈپارٹمنٹس جو ہے وہ اسٹیبلش کر دیے ہیں۔ پھر اس کے بعد ہم دیکھتے ہیں کہ بہت زیادہ پاپولیشن میں اضافہ ہو گیا ہے، یعنی یہ فیکٹرز ہے جس کی وجہ سے ہم کہتے ہیں کہ اسٹیٹس کی جو ایکٹیویٹیز ہے وہ کیوں بڑھ گئی ہے۔ تو اس میں جیسے میں نے آپ کو بتایا کہ ایک جو ہے وہ تو انڈسٹریلائزیشن ہے، دوسرا جو ہے وہ اسٹیٹ کی جو فلاسفی ہے اس کو وہ چینج کیا گیا فرام پولیس اسٹیٹ ٹو ویلفیئر اسٹیٹ۔ پھر اس کے بعد انٹرنیشنلائزیشن بہت زیادہ ہو گئی، ورلڈ از بیکمنگ اے گلوبل ولیج، اور پھر اس کے بعد ہم دیکھتے ہیں کہ بہت زیادہ پاپولیشن جو ہے وہ بڑھ گئی ہے، اور اس پاپولیشن کو اکوموڈیٹ کرنا اور ان کے لیے کام کرنا جو ہے وہ ڈیفینیٹلی دس از دا جاب آف دا گورنمنٹ۔ سو یہ چار فیکٹرز ہیں جس کی وجہ سے ہم دیکھتے ہیں کہ اسٹیٹ کے فنکشنز جو ہے وہ زیادہ ہو گئے ہیں۔ اس کے بعد ہم دیکھتے ہیں کہ یہ جو فیکٹرز ہے جو میں نے آپ کو بتا دیا کہ کس وجہ سے اسٹیٹ کے فنکشنز جو ہے وہ انکریز ہو گئے ہیں، اس میں ہم دیکھتے ہیں کہ انہی فیکٹرز کی وجہ سے جو ہے وہ ایک گریٹ سوسائٹی یا گریٹ اسٹیٹ کا کنسیپٹ جو ہے وہ ڈیولپ ہو گیا، اور گریٹ اسٹیٹ کے ساتھ ساتھ جو ہے وہ ہم دیکھتے ہیں کہ ایک بگ گورنمنٹ کا کنسیپٹ جو ہے وہ ڈیولپ ہو گیا۔ تو بگ گورنمنٹ جس میں ہم دیکھتے ہیں کہ ظاہر بہت سارے ڈپارٹمنٹس جو ہے وہ ہوتے ہیں، بہت ساری وزارتیں جو ہے وہ کام کرنا شروع ہو گئی ہے، اس لیے کہ ایک گریٹ اسٹیٹ جس کا مطلب یہ ہے کہ جس میں تمام سٹیزنس کو ان کی نیسیسٹیز جو ہے وہ پرووائڈ کی جائے، یہ کنسیپٹ ڈیولپ ہو گیا۔ اس کے ساتھ اس وجہ سے اسٹیٹ کے جو فنکشنز ہیں وہ زیادہ ہو گئے ہیں۔ سو اگر ہم پبلک ایڈمنسٹریشن یا پبلک ایڈمنسٹریٹرز کی کریکٹرسٹکس دیکھیں تو اس میں ہم یہ کہتے ہیں کہ پبلک ایڈمنسٹریٹرز جو ہے وہ ان کا لازماً ان کو وہی کام کرنا ہے جس کام کے لیے یہ جو سسٹم ہے اس کو بنایا گیا ہے۔ پھر اس کے بعد ہم دیکھتے ہیں کہ جس طرح سے سوسائٹی جو ہے وہ ایڈوانس ہوتی چلی گئی ہے، تو ہم دیکھتے ہیں کہ سوشل انوائرمنٹ جو ہے وہ چینج ہو گیا ہے، سوشل چینج بہت زیادہ آ گیا ہے، بہت ریپڈلی جو ہے وہ آ رہا ہے۔ تو اس کے حساب سے جو ہے وہ یہ پبلک ایڈمنسٹریٹرز اپنے آپ کو اکوموڈیٹ جو ہے وہ کریں گے، اور وہ ان چینجز کو بھی اڈاپٹ کریں گے۔ پھر اس کے بعد ہم دیکھتے ہیں کہ سینٹرلائزڈ پالیسیز بنتی ہے۔ ان سینٹرلائزڈ پالیسیز کو یعنی فیڈرل فارم آف گورنمنٹ میں ہم دیکھتے ہیں دیر آر ٹو سیٹس آف گورنمنٹ، سینٹرل لیول پہ گورنمنٹ ہوتی ہے، پروونشل لیول پہ گورنمنٹ ہوتی ہے۔ اگر یونٹری فارم ہو تو اس میں تو ڈیفینیٹلی سینٹرل لیول پہ پالیسیز بنائی جاتی ہے، اور ان پالیسیز کو یہ پورے ملک میں جو ہے وہ بناتے ہیں تھوڑے بہت چینجز کے ساتھ جو کہ لوکل یونٹس کرتے رہتے ہیں۔ پھر اس کے بعد اگر فیڈرل فارم آف گورنمنٹ ہو تو سینٹرل لیول پہ پالیسیز فیڈرل لیول پہ بنائی جاتی ہے، اور ان کو آگے جا کر صوبوں میں
इम्प्लीमेंट जो है वो किया जाता है। सूबों की अपनी भी कुछ पॉलिसीज़ होती है, लेकिन सेंट्रल की भी पॉलिसीज़ होती है जो ये पब्लिक एडमिनिस्ट्रेटर्स जो है वो इम्प्लीमेंट करते हैं। इसीलिए इनके साथ साथ जो है वो इनको अपने आप को अडॉप्ट करना पड़ेगा। फिर हमें देखते हैं कि जो पब्लिक यानी अच्छी पब्लिक एडमिनिस्ट्रेशन जो है वो क्या है, तो इसकी अगर हम वर्थ देखते हैं तो सक्सेसफुल एडमिनिस्ट्रेशन जो है वो उसके जो एडमिनिस्ट्रेटिव सिस्टम होता है, उस एडमिनिस्ट्रेटिव सिस्टम को हम देखते हैं कि उसकी जो यानी पब्लिक एडमिनिस्ट्रेशन की वर्थ अगर हम मेजर करते हैं तो हम उसके सिस्टम को देखते हैं कि कितना डेवलप है सिस्टम। तो सारे सिस्टम जितना डेवलप होगा, सिस्टम में जितने ज़्यादा क्वालिटीज़ होंगे, उस हवाले से जो है ये एडमिनिस्ट्रेटर्स काम करेंगे। बहुत सारे जो डेमोक्रेटिक कंट्रीज़ हैं वहाँ पर हम देखते हैं तो गवर्नमेंट्स जो है वो अब आवाम के चॉइस की हो गई है, तो इस लिहाज से वेलफेयर एक्टिविटीज़ जो है वो भी बढ़ गई है। तो इन पब्लिक एडमिनिस्ट्रेटर के ज़रिए से ही ये जो पब्लिक वेलफेयर के काम होते हैं वो किसी भी जगह पे। सो इन सारे फैक्टर्स को जब हम देखते हैं स्टेट के इंक्रीज्ड एक्टिविटीज़ को, और फिर हम देखते हैं कि पब्लिक एडमिनिस्ट्रेशन का क्या किरदार होता है, तो उसमें हमें देखते हैं कि किस तरह से पब्लिक एडमिनिस्ट्रेशन का फ्यूचर जो है वो क्या है। तो फ्यूचर में जो पब्लिक एडमिनिस्ट्रेटर्स होते हैं वो डेफिनेटली मुख्तलिफ ममालिक में बड़े डेवलप फॉर्म में काम कर रहे हैं, लेकिन वक्त के साथ साथ मज़ीद उनमें जो है वो चेंजेस आती रहती है, मज़ीद जो है वो डेवलप होते चले जा रहे हैं, जिसका मकसद जो है वो लोगों की लाइफ को बेनिफिट करना होता है। लेकिन ये है कि जो थर्ड वर्ल्ड कंट्रीज़ है, यहाँ पर भी विद द पैसेज ऑफ टाइम जिस तरह से डेमोक्रेसी जो है वो आ रही है, और जिस तरह से ग्लोबलाइजेशन हो रही है, और वेलफेयर स्टेट का कंसेप्ट जो है वो लोगों के अंदर पैदा हो रहा है, उसी हिसाब से वो अपने रिप्रेजेंटेटिव्स को देखना चाहते हैं। तो ज़ाहिर है फिर अपने उन रिप्रेजेंटेटिव्स को अपने काम को भी देखना होता है, और उनका काम जो है वो इन्हीं पब्लिक एडमिनिस्ट्रेशन के ज़रिए से होता है। लिहाजा अब फ्यूचर का जो थर्ड वर्ल्ड कंट्रीज़ में है, तो उसमें ये है कि ज़ाहिर फ्यूचर का जो एडमिनिस्ट्रेटर है वो अब सिर्फ इसका काम जो है वो मैकेनिकल तरीके से नहीं होगा कि वो सिर्फ ऑर्डर इशू करेगा या लॉ एंड ऑर्डर को मेंटेन करेगा या उसको देखेगा। अब इसका काम जो है वो एक मॉरल लीडर के तौर पर जो है वो भी होगा, इसलिए कि तरक्की जिस तरह से होती है, तो उस तरक्की के साथ या उस एक्टिविटी जो है उसको रेगुलेट करना बहुत ज़्यादा ज़रूरी होता है। और उन रूल्स रेगुलेशंस जो है वो तो पॉलिटिकल एग्जीक्यूटिव बनाती है, लेकिन साथ साथ जो है वो उन रूल्स रेगुलेशंस को इम्प्लीमेंट करने का काम जो है वो यही पब्लिक एडमिनिस्ट्रेटर्स जो है वो करते हैं। इसीलिए इनका काम जो है वो बहुत ज़्यादा बढ़ेगा, और इनको अपने आप को इस हवाले से अडॉप्ट करना पड़ेगा। फिर उसमें हम ये देखते हैं कि ज़ाहिर जिस तरह पॉलिटिकल प्रेशर जो है वो इनके ऊपर आता है, तो इन्होंने अपने आप को पॉलिटिकल प्रेशर से बचाना है। इसीलिए ये एक बुनियादी क्राइटेरिया इस सिस्टम का होता है कि जब हम इनके मेरिट्स या हम इनके कैरेक्टरिस्टिक्स को में पढ़ते हैं, तो उसमें यही होता है कि जो पब्लिक एडमिनिस्ट्रेटर्स है उनका पॉलिटिक्स के साथ कोई काम नहीं होना चाहिए, पॉलिटिक्स जो है उससे अपने आप को दूर रखना चाहिए। इसीलिए कि ये जो है ये परमानेंट एग्जीक्यूटिव है, और इनका काम जो है वो पॉलिटिकल डिसीजंस करना नहीं होता। इनका काम जो है वो जो पॉलिटिकल एग्जीक्यूटिव डिसीजन करती है, उन डिसीजंस के मुताबिक जो है वो अपना काम करना होता है। तो लिहाजा इनको इन चीज़ों से दूर रहना चाहिए, और इनको जो पॉलिटिक्स में इन्वॉल्व होते हैं, हमारे यहाँ तो चूँकि ज़रा ये मुश्किल हो जाता है अंडरस्टैंड करना कि हमारी क्या लिमिट्स है और दूसरे की क्या लिमिट्स है। जब पॉलिटिशियंस होते हैं तो पॉलिटिशियंस मोस्ट ऑफ द टाइम इन लोगों को अपनी मफाद के लिए इस्तेमाल करते हैं, और फिर ये लोग जो है ये भी चूँकि इनकी जो कामयाबी है या इनका जो डिलीवरी ऑफ सर्विस है, ये डिपेंड करता है इनके पॉलिटिकल एग्जीक्यूटिव्स के ऊपर। अगर वो ऑनेस्टली इनसे काम ले तो ये ऑनेस्टली काम करते हैं, लेकिन अगर वो अपनी ज़ाती फ़ायदे के लिए इनको इस्तेमाल करे तो ये 10 दफ़ा इस्तेमाल होते हैं। इसलिए कि अगर एक फ़ायदा ये उनको पहुंचाते हैं तो 10 फ़ायदे जो है ये ख़ुद लेते हैं। लेकिन ये है कि ये उसी तरह रहते हैं, और बैड गवर्नेंस का इल्ज़ाम जो है वो पॉलिटिकल एग्जीक्यूटिव्स के ऊपर लग जाता है। इसीलिए कि पॉलिटिकल एग्जीक्यूटिव्स जितनी ज़्यादा कैपेबल होंगी उतने ही ज़्यादा वो इन लोगों से काम करेंगे, बिकॉज इनके लिए तो ये एक सेट रूल है कि इनका काम जो है वो डिसीजन मेकिंग करना नहीं है,
ان کا کام جو ہے وہ پالیسی بنانا نہیں ہے، ان کا کام پالیسی کے اوپر کام کرنا ہے، پالیسی کو امپلیمنٹ کرنا ہے، اس لیے یہ صاف جو ہے وہ نکل جاتے ہیں۔ پھر اس کے بعد ہمیں دیکھتے ہیں کہ ظاہر ہے ہم ان کو ایک سوشل ایجنٹ کے طور پر بھی دیکھتے ہیں۔ آج کل ہم دیکھتے ہیں ہمارے یہاں پر بھی یہ چیز ذرا تھوڑی سی ڈیولپ ہو گئی ہے کہ یہ جو پبلک ایڈمنسٹریٹرز ہوتے ہیں یہ مختلف قسم کی ایکٹیویٹیز، سوشل ایکٹیویٹیز جو ہے یہ کرتے ہیں، مختلف قسم کے جو تفریحی یا سوشل جو کلچرل پروگرامز ہوتے ہیں یہ آرگنائز کرتے ہیں۔ ہم دیکھتے ہیں کہ ظاہر ہمارے جو ایجوکیشن انسٹیٹیوشنز ہے یا یونیورسٹیز ہے یا اس طرح کے، تو وہاں پر بھی وہاں کے ایڈمنسٹریٹرز جو ہے وہ بھی اب سوشل ویلفیئر کا کام جو ہے وہ کرتے ہیں، زیادہ سے زیادہ اسٹوڈنٹس کو انگیج کرنا، زیادہ سے زیادہ ان کو اویئرنیس دینا، ان کو ویلفیئر کنسیپٹ کی طرف لے کر آنا، اس لیے کہ جو موجودہ دور ہے اپنی ایجوکیشن یا اپنے اسٹوڈنٹس کو اس دور کے ساتھ جو ہے وہ ریلیٹ کرنا بہت زیادہ ضروری ہے۔ تو یہ جو ایڈمنسٹریٹرز ہوتے ہیں، جس طرح سے ہم کہتے ہیں کسی ایجوکیشن ڈپارٹمنٹ کا سیکٹری ہوتا ہے، منسٹر ہوتا ہے، سیکٹری ہوتا ہے، پھر نیچے اس کا عملہ ہوتا ہے، تو وہ جتنے زیادہ ان کی جو پالیسیز ہوتی ہے تو جو ہر سپیریئر ہوتا ہے وہ جو اس کے نیچے کام کرنے والا ہوتا ہے، بیکاز یہ ہائرارکیکل فارم میں کام کرتے ہیں، تو وہ ان کی پالیسیز کو آگے چلاتے ہیں۔ سو جتنے زیادہ لوگ جو ہے وہ بہتر ریپرزنٹیٹیو کا انتخاب کریں گے، تو وہ جب وزیر بن جاتا ہے تو وہ پھر اسی طرح سے اتنے بہتر طریقے سے ڈپارٹمنٹ چلاتا ہے اور لوگوں کو زیادہ سے زیادہ ایجوکیٹ کرتا ہے۔ لیکن ان سب میں بنیادی کام جو ہے وہ ایجوکیشن منسٹر کا ہوتا ہے، اس لیے کہ اس کو نئی نسل تیار کرنی ہوتی ہے، اس کو نئی جنریشن جو ہے وہ تیار کرنی ہوتی ہے، بالکل وہ جنریشن جس کے مائنڈ میں ابھی کچھ نہیں ہے، کلیئر ہے ان کا مائنڈ، تو ان کے مائنڈ کو بنانا ہوتا ہے۔ اور ان کے یہی آرڈرز جو ہے وہ صرف یہ نہیں ہوتا کہ وہ اسٹاف کی ایڈمنسٹریشن کرتے ہیں، بلکہ مختلف اس طرح کے ڈیسیجنز بھی لیتے ہیں، جس سے ایجوکیشن جو ہے وہ اس کی پالیسی چینج ہوتی ہے، نئی پالیسیز انٹروڈیوس ہوتی ہے، نئے نئے طریقے جو ہے وہ انٹروڈیوس ہوتے ہیں، اور نئے نئے ایگزام کے رولز اور کورسز اور یہ ساری چیزیں جو ہے یہ انہی لوگوں کے ذریعے سے جو ہے وہ انٹروڈیوس ہوتے ہیں اور یہ پھر ان کو امپلیمنٹ کراتے ہیں۔ تو اسی لیے یہاں پر جو ہے وہ ان کا یہ ہے کہ یہ ایک بہت اہم کردار ادا کریں گے، اور اس میں یہ ہے کہ ظاہر ان کا جو ریلیشن شپ ہے وہ ہسٹری کے ساتھ بھی ہے، سوشیولوجی کے ساتھ بھی ہے، لا، اکنامکس، ان سب چیزوں کے ساتھ ان کا ریلیشن شپ جو ہے وہ ہم نے پڑھا کہ ہے بھی، لیکن جو فیوچر کا پبلک ایڈمنسٹریٹر ہے، اسپیشلی جو تھرڈ ورلڈ کنٹریز کا ہے یا پاکستان جیسے کنٹریز کا جو پبلک ایڈمنسٹریٹر ہے، تو ان کو ان ساری چیزوں کے بارے میں انفارمیشن جو ہے وہ ہونی چاہیے۔ اگر فرض کرے وہ انفارمیشن جو ان کا کنونشنل رول ہے، تو وہ کنونشنل رول جو ہے وہ اب ان کا نہیں ہونا چاہیے۔ ان کو اپنے آپ کو کنونشنل رول جس طرح سے ان کا برصغیر پاک و ہند میں تھا، سب کانٹیننٹ میں جس طرح سے ان کو جو ہے سرکاری جو نوکر ملازم ہوتا تھا وہ اللہ تعالیٰ بنا ہوتا تھا، لیکن اب جو ہے وہ کلیئرلی ہم ان کو بتاتے ہیں کہ دیئر پرپز، دیئر جاب از ٹو سرو دا پیپل، تو اسی لیے ان کو اس مقصد کے لیے کام کرنا چاہیے۔ پھر اس میں ہم دیکھتے ہیں کہ ظاہر جو پبلک ایڈمنسٹریٹرز کا ایک کنونشنل امیج تھا، تو اس امیج میں ہم دیکھتے ہیں کہ ریڈ ٹیپزم ہے، ریجیڈیٹی تھا، اور ان ایپٹیچیوڈ، اس قسم کی چیزیں جو ہے وہ ان کی ٹینڈنسی تھی اس طرف، تو ان ٹینڈنسی سے اب ان کو نکلنا پڑے گا۔ اگر ہم دیکھیں کہ ریڈ ٹیپزم کیا ہے، تو اگر آپ نے کبھی کوئی فائل دیکھا ہو جس کے ارد گرد ہم دیکھتے ہیں کہ ایک ریڈ قسم کا کپڑا جو ہے وہ ہوتا ہے، اور وہ پھر اس کو باندھ دیتے ہیں اور پھر رکھ لیتے ہیں، اس کا مطلب یہ ہوتا ہے کہ یہ فائل اب نہیں کھلے گی، اور اگر کھلے گی بھی تو کسی سفارش سے یا پیسے دے کر یا اس طرح سے جو ہے یہ فائل، تو اس کو ہم ریڈ ٹیپزم جو ہے وہ کہتے ہیں۔ اور پھر ریجیڈیٹی اس طرح سے ہم کہتے ہیں کہ ان کے اندر اتنی کیپیبلٹی نہیں ہوتی کہ یہ کسی رول کو انڈرسٹینڈ کر سکے اور اس کو اڈاپٹ کر سکے اکارڈنگ ٹو دا پرابلم۔ تو اسی طرح سے ہم دیکھتے ہیں کہ اب ان کا جو کنونشنل رول ہے، جو کنزرویٹیو تھنکنگ ان کی تھی، لوگوں کو اپنے آپ کو ماسٹر سمجھنا اور لوگوں کو سرونٹ سمجھنا، یہ اب ان کو چینج کرنا پڑے گا، تب کہیں جا کر جو ہے ان کا
سوسائٹی میں ایک مقام ہوگا، ان کی ایک رسپیکٹ جو ہے وہ ہوگی، اور تب جا کر جو ہے وہ جو پولیٹیکل ریپرزنٹیٹیوز ہے وہ سکسیسفل ہوں گے جب وہ ان کو کنٹرول کریں گے، ان سے پراپر کام لیں گے، تب جا کر جو ہے وہ گڈ گورننس کا کنسیپٹ کریٹ ہوگا، اور گڈ گورننس کا کنسیپٹ جو ہے وہ گارنٹی ہے ڈیولپمنٹ کے لیے۔ ملتے ہیں نیکسٹ ٹاپک کے ساتھ۔